اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ساجد حسین کا السلام علیکم۔ آج 10 محرم الحرام ہے اور آج غالباً وہ قیامت کا دن ہے کہ جب آل رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایسا دن تھا کہ خیمے بھی جل چکے تھے، شام غریباں ہو چکی تھی، نواسۂ رسول اور آپ کی جو فیملی ہے کچھ پابند ہو گئے، کچھ اسیر ہو گئے۔ تو آج کوشش کریں گے ہم 10 محرم الحرام پر روشنی ڈالیں کہ 1400 سال پہلے نبی زادوں پر کیا گزری تھی۔ تعارف کرواتا چلوں، اہل سنت والجماعت سے آپ کا تعلق ہے، بڑے دھیمے اور میٹھے انداز سے آپ گفتگو کرتے ہیں، احادیث کی روشنی میں دلائل پر مبنی گفتگو کرتے ہیں۔ مولانا شوکت حسین سیالوی صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ مولانا صاحب خوش آمدید کہیں گے آپ کو۔ ان کے ساتھ اہل سنت والجماعت سے ایک دوسرے مولانا صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ آپ مفکر اعظم ہیں اور آپ کی بڑی وسیع ریسرچ ہے، احادیث پر آپ کی اچھی گرپ ہے۔ مولانا خواجہ آفتاب احمد صاحب نے ہمیں جوائن کیا، سر خوش آمدید کہیں گے آپ کو بھی۔ اور ان کے ساتھ ہمیں کلام سنائیں گے۔ ہم آغاز کرتے ہیں 10 محرم الحرام کا پروگرام۔ کلام پڑھنے کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے سید ثقلین حیدر زیدی نے۔ میں چاہوں گا کہ پہلے ہم کلام سنیں، نوحہ سنیں، اس کے بعد پروگرام کا آغاز کریں۔ بسم اللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چھوٹی شہزادی کے بی بی سکینہ علیہ السلام سلام اللہ علیہ کے تھوڑے سے ایک مصحف بیان کروں گا، چند اشعار آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں میں۔ زندہ میں سکینہ یہ بکا کرتی تھی رو کر، دم گھٹتا ہے اماں میرا اب یہاں سے چلو گئے، زندہ میں سکینہ یہ بکا کرتی تھی رو کے، کیا اندھیرا ہے سجائی نہیں دیتا کچھ بھی، کیا اندھیرا ہے سجائی نہیں دیتا کچھ بھی، ہاتھ رکھتا نہیں اماں میرے سر پر کوئی، اور چند روز میں مر جاؤں گی میں گھٹ گھٹ کے، زندہ میں سکینہ یہ بکا کرتی تھی رو کے، تم تو کہتی تھی رہائی کی گھڑی پہنچی، ایسا لگتا ہے
जुदाई की घड़ी आ पहुंची, ख्वाब में आए थे मेरे अभी बाबा है दे जिंदा में सकीना ये बोका करती थी रो कर। बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बहुत बहुत खूब माशाल्लाह। और बिल्कुल ये जो दिन है, ये जो 10 मुहर्रम है, हमें याद दिलाती है कि उन शहज़ादों पर क्या गुज़री, उस घराने पर क्या गुज़री। न कोई कफन देने वाला है, न कोई रोने वाला है, न कोई इंतज़ाम करने वाला है कि आपके यहाँ खाना बना है, कि आपके यहाँ कौन ये सारे मामलात लेके चलेगा, क्योंकि आपके जो मर्द थे वो तो सब शहीद हो चुके थे। बस एक बीमार करबला हैं, उसको भी ज़ंजीरों में जकड़ कर ले जाया जा रहा है। तो मुझसे तो शायद ये बयान ना हो सकें ये किस्से, ये मसाइब रसूल ज़ादों पर। अहले इल्म मौजूद हैं, हम उनसे भी सुन लेते हैं कि वो किस तरह रोशनी डालते हैं आज के दिन की मुनासिबत से। शौकत हुसैन सियालवी साहब, गालबन 1400 साल पहले ये वही दिन है 10 मुहर्रम का कि जिस दिन पे नबी ज़ादियों पर और नबी ज़ादों पर क़यामत ढाई गई। सलातुम व सलामन अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह। बहुत शुक्रिया साजिद हुसैन साहब, आपने आज के दिन हमें याद रखा और यकीनन आप और हम सब औलाद नबी और नवासे रसूल सैयदना इमाम हुसैन रदियल्लाहु ताला अन्हु और आपके तमाम रफ़क़ा और आपके मुहिब्बीन, मुतवस्सिलीन, अक़ीदतमंद भांजों, भतीजों, बिलखुसूस शुहदाए करबला, उनकी खिदमत आलिया में खिराज अक़ीदत पेश करने के लिए हम और आप यहाँ मौजूद हैं। और इन हस्तियों का बहुत बड़ा मकाम है। सबसे पहले कुरान और सुन्नत की रोशनी में हम इनकी अज़मत और इनकी शान पर थोड़ी सी रोशनी डाल लेते हैं, फिर हम चलते हैं मैदान करबला के अंदर। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अहब्बल्लाहु मन अहब्ब हुसैनन, कि अल्लाह हुसैन से मोहब्बत करता है। अल्लाह बेशक, जो हुसैन से मोहब्बत करता है अल्लाह उससे मोहब्बत करता है। सुभान अल्लाह। तो अब देखें कितनी बड़ी सादत की बात है कि अल्लाह हुसैन से मोहब्बत कर रहा है और फिर जो हुसैन से मोहब्बत करे उससे अल्लाह की मोहब्बत नसीब हो जाए, सुभान अल्लाह, उससे अल्लाह का कुर्ब मिल जाए और उससे जो है वो अल्लाह की जो है वो मार्फत नसीब हो जाए, अल्लाह का उस पर करम और मेहरबानी हो जाए। तो मैं समझता हूँ कि इससे बड़ी सादत की क्या बात हो सकती है। बेशक बेशक। और ये वो अजीम शान घराना है। जब हम सहाबाए किराम की ज़िंदगियों का मुताला करते हैं तो उन्होंने भी इनसे मोहब्बत और अक़ीदत बेमिसल बेमिसाल की है। सुभान अल्लाह, सुभान हज़रत हम्दुल्लाह इब्ने मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ये वो सहाबी रसूल हैं जिनके वसीले से सहाबाए किराम दुआएं किया करते थे और जिब्रील अमीन के लहजे में ये कुरान की तिलावत किया करते और साहिबुन नालैन का लक़ब आपको दिया गया, यानी हुजूर के नालैन को या तो सीने से लगा कर के रखते या अपने सर का ताज बनाते। वो फरमाते हैं, हुब्बु आले मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैरुम मिन इबादति सनतिन, फरमाया कि अहले बैत की मोहब्बत में गुज़रने वाला एक लम्हा साल भर की इबादत से अफजल है। सुभान अल्लाह। हज़रत शेख सादी शराजी रहमतुल्लाह अलैह वो अल्लाह की बारगाह में दुआ करते, इलाही बहक़ बनी फ़ातिमा के बरक़ौल ईमा कोनी ख़ात्मा, अगर दावत अमरत कोनी वर कबूल, मनो दस्त दामान आले रसूल। अब देखें इतना बड़ा आदमी, इतना बड़ा मुसन्निफ़, इतना बड़ा मुअल्लिफ़, इतना बड़ा राइटर और इतना बड़ा सखी और इबादत गुज़ार, अदल व इंसाफ का पैकर, जिसे अपने क़याम रकू सुजूद पर, अपनी इबादत पर, सखावत पर, अदल पर
इंसाफ पर, अपने इल्म पर नाज और फ़ख्र नहीं। वो कहते हैं कि इलाही बहक के बनी फ़ातिमा, सुभान अल्लाह। कि बारी ताला औलाद फ़ातिमा का सदका मेरा ख़ात्मा ईमान पर फरमाना। अगर मेरी ये दुआ तेरी बारगाह में कबूल न हुई, रद्द कर दी गई, तो मैं औलाद फ़ातिमा का दामन थाम के तेरी बारगाह में हाजिर हो जाऊँ। अल्लाह ये सुभान वो अजीम शान घराना है साजिद हुसैन साहब। अब यहाँ लोगों के कुछ सवालात होते हैं। एक सवाल होता है जी, हुजूर की जो अहले बैत है वो कौन है? हाँ। देखिए कुरान की एक आयत है, इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्सा अहलल बैति व युताहिरकुम तत्हीरा। अब यहाँ इस आयत बैनात का जब हम और आप तर्जमा पढ़ते हैं, तफसीर पढ़ते हैं, इसकी तशरीह पढ़ते हैं, सारी चीज़ खुल कर के सामने आ जाती है। लेकिन यहाँ क्योंकि हमारे पास इतना वक्त नहीं होता, मैं अर्ज़ करूँ कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जितनी भी अज़वाज हैं वो हुजूर की अहले बैत में हैं। अच्छा जी, उनको मस्कन अहले बैत कहा जाता है। और हुजूर की जितनी भी औलाद हैं वो भी अहले बैत हैं, उनको विलादत अहले बैत कहा जाता है। और इसी तरह जो है, जो हुजूर का ख़ानदान है, यानी नसब अहले बैत, सही। जिसे नसब अहले बैत यानी ख़ानदान के वो अफराद सही। जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ा, हाँ और जिन पर ज़कात हराम है, सही। वो भी सारे के सारे हुजूर की अहले बैत में शामिल हैं। अब आपके जहन में एक सवाल पैदा होगा कि सियालवी साहब, हाँ। वो कौन लोग हैं जिन पर ज़कात हराम होगी? हाँ। तो ये मैं और आसान कर दूं, आले अली पर ज़कात हराम है, आले अकील पर ज़कात हराम है, आले जाफ़र पर ज़कात हराम है, आले हारिस पर ज़कात हराम है। सही। ये सारे के सारे हुजूर की अहले बैत के अंदर है। अब आगे चलते हैं। फिर सवाल होता है कि जी, जब हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मैदान करबला के अंदर तशरीफ़ ले गए और जाकर यजीद के साथ जो है वो ये मैदान करबला के अंदर जंग हुई, तो उस वक्त सहाबाए किराम की जमात कहाँ थी? सही। सहाबाए किराम उस वक्त क्यों नहीं थे? हाँ। देखें, अर्ज़ ये है सबसे पहले कि हज़रत इमाम हुसैन वहाँ जंग के इरादे से नहीं गए थे, बेशक ऐसे, बिल्कुल और ऐसे ही। ना ही हज़रत इमाम हुसैन ने जंग का बाज़ाब्ता ऐलान किया था। हाँ ऐसे ही। अगर नवासा रसूल जंग का ऐलान करते और उस पर सहाबाए किराम लब्बैक न कहते, तो फिर मेरा ख्याल ये सवाल बनता है। लेकिन एक सवाल ये जी, बनता जी, है, वैसे तो चूंकि गालबन आप प्रोग्राम को उस जगह ले गए, तो यहाँ पे देखने वाले गालबन ये सोचते होंगे कि जो होस्ट है वो ये सवाल क्यों नहीं कर रहा, क्योंकि अवाम तो गालबन जब देख रही है करोड़ों लोग, यहाँ पे सवाल ये बनता है जब नवासे रसूल ने बैत नहीं की थी, ठीक है, तो ये तो सबको पता था जी, तो उस वक्त वो जय्यद सहाबा के बेटे और उस वक्त बाकी लोगों ने क्यों नहीं इमाम का साथ दिया? और फिर जब मैं तारीख़ इस्लाम को देखता हूँ तो गालबन कहीं मुझे 1800 तो कहीं 18,000 फतुहात मिलते हैं कि जिन्होंने इमाम हुसैन आली मकाम जवानाने जन्नत, जिसके लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था हुसैन अमिनी व अना अमिनुल हुसैन, उसके लिए फतवे दिए गए कि इमाम हुसैन को कत्ल करना जायज़ है। देखिए, हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन, हुसैन मुझसे है, मैं हुसैन से हूँ। जैसे आपने फरमाया अल हसन वल हुसैन व सैयदा शबाब अहल जन्ना, कि ये मेरे शहजादे जन्नती नौजवानों के सरदार हैं। एक तो ये, बाकी जो सवाल साजिद हुसैन साहब आपने किया, बहुत ही आपने एक अच्छा सवाल किया है, मैं उसका जवाब देता हूँ। देखें, बिल्कुल आपने सही फरमाया कि हज़रत इमाम हुसैन ने यजीद की बैत नहीं की। बेशक तमाम ही जो सहाबा वहाँ मौजूद थे, उनके इल्म में था कि नवासे रसूल ने बैत नहीं की और ना ही करेंगे। जबरदस्ती बैत मांगी जा रही थी। मांगी जा रही थी, ऐसे ही, बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा, यहाँ बुनियादी तौर पर इसमें कोई दो राय नहीं है कि लोगों ने, अहलियान कूफा ने खुतूत दर खुतूत, चिट्ठियाँ दर चिट्ठियाँ, पैगाम दर पैगाम धोखा किया नवासे रसूल के बिल्कुल साथ। ऐसे ही, बिल्कुल ऐसे ही। उसके अंदर उन्होंने अपनी अकीदत का झूठा इजहार किया और उसके अंदर उन्होंने कहा कि हमें एक इमाम की ज़रूरत है जो हमारा रहबर बने, पेशवा बने, हमें दीन मुबीन का दर्स दे, हमें सिरात मुस्तकीम पर गामजन होने का, उस पर चलने का दर्स दे।
اور ہمارا ساتھ دے. ہم بھی یزید کی جو ہے وہ بیعت سے بچنا چاہتے ہیں. وہ ایک فاسق ہے, فاجر ہے, نافرمان انسان ہے, اس کی ذات سے کئی ناپسندیدہ افعال صادر ہوتے ہیں. لہٰذا ہمیں کوئی لیڈ کرنے کے لیے تو ہو. ان تمام باتوں کو سن کر, ان پیغامات کو لے کر نواسہ رسول اہلیان کوفہ کی رہبری کے لیے تشریف لے گئے. اور وہاں پر جو فتوحات دیے گئے تھے کہ امام حسین کا قتل جائز ہے, جی ان کے بارے میں بھی تو کچھ کہتے جی, ہیں میں نا وہی سیالوی آگے صاحب؟ بڑھ رہا ہوں. ہاں. تو حضرت امام حسین جب تشریف لے جا رہے تھے اس وقت بھی آپ دیکھیں ہاں. کہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے منع فرمایا تھا ہاں. کہ یہ بے وفا ہیں, یہ آپ کے ساتھ دھوکہ کریں گے. اچھا, حضرت عباس بنتے حضرت عباس چچا ہے نا اچھا حضرت امام حسین کے, ٹھیک ہے. انہوں نے منع فرمایا تھا. اسی طرح جو ہے وہ دیگر اور بھی اصحاب رسول اس میں واقعات ملتے ہیں کہ انہوں نے چیدہ یہی کہا کہ بھائی آپ وہاں نہ جائیں. اچھا, پہلے جب مشاورت کی حضرت امام حسین نے, ان ہستیوں نے منع کیا, تو اس پر حضرت مسلم بن عقیل کو حضرت امام حسین نے پہلے ان کو بھیجا تھا وہاں کے حالات کا جائزہ لینے کے اب لیے. میں یہاں پہ سیالوی صاحب قطع کلامی کے لیے معذرت, چونکہ اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے, آپ مفکر ہیں اور اہل علم ہیں, عالمہ ہیں, اور بہت اچھی گفتگو کرتی ہیں احادیث کی روشنی میں. سیدہ مونا کاظمی صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے ہمارے سیٹ پر. محترمہ خوش آمدید کہیں گے آپ کو. السلام علیکم. غالباً ہماری گفتگو 10 محرم الحرام کے حوالے سے چل رہی تھی, چونکہ آپ کا بھی اس پہ بڑی گرپ ہے, آپ کو بڑی دور سے ہم نے مدعو کیا ہے. سیالوی صاحب فرما رہے تھے کہ نواسہ رسول کو روکا جا رہا تھا کہ آپ نہ جائیں, کوفی بے وفا ہے, آپ کے والد کے ساتھ بھی انہوں نے وفا نہیں کی, آپ کے ساتھ بھی نہیں کریں گے. لیکن آپ چونکہ وقت امام ہیں, آپ کو بہتر لگا وہاں جانا, اور آپ گئے, اور آپ نے ایک تاریخ رقم کر دیا. 1400 سال گزر گئے, ہم آپ کی اس سروسز پر آپ کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں. میں چاہوں گا کہ اس پر آپ روشنی ڈالیں کہ آج وہ قیامت کا دن ہے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بچوں پر وہ ظلم ڈھائے گئے جو تاریخ میں نہیں ملتے. بالکل بے شک. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین, الصلاۃ والسلام وتحیۃ والاکرام علی رسولہ کریم واہل بیتہ الطیبین الطاہرین. میں سب سے پہلے شکریہ ادا کرنا چاہوں گی کہ اتنے بہترین موضوع پہ آپ لوگوں نے مجھے مدعو کیا. ایک جملہ امام حسین علیہ السلام کا تاریخی جملہ, جب زبردستی بیعت مانگی جا رہی تھی تو مولا نے فرمایا تھا کہ مجھ جیسا تجھ جیسے بیعت نہیں کرے گا, تجھ جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا. اور یہاں پر آ کر اپنا شجرہ جو ایک طیب و طاہر شجرہ ہے, بڑے فخر سے کہتے ہیں کہ مجھ جیسا تجھ جیسی کی بیعت نہیں کر سکتا. مولا نکلے, جیسے کہ ابھی آغا صاحب نے بات کی کہ کوفیوں کے خطوط پہ لوگ روک رہے تھے. امام جو ہیں, کوئی بھی امام ہو, اگر ہم دیکھیں کہ انسان کا کردار کیسا ہے تو وہ نکل کے نہیں گئے, لیکن جہاں دین پہ, جہاں شریعت پہ بات آ جائے وہاں پر امام وقت کا نکلنا واجب ہے. اب خطوط لکھ کر بلایا جائے یا 1000 لوگ روکتے رہیں, حسین نے شریعت کو بچانے جانا ہے تو حسین ابن علی علیہ السلام شریعت کو بچانے کے لیے, تو وہ کیسے روکیں گے کسی کے بالکل کہنے پر؟ ایگزیکٹلی. صحیح. اور جب چلے ہیں تو کیونکہ نبی اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما کے گئے تھے, اپنی زندگی میں پہچانوا کر گئے تھے. مجھے میں یہی روکوں گا. مجھے ایک پروڈیوسر صاحب بریک کا کہہ رہے ہیں, بریک کے بعد مونا کاظمی صاحبہ کو ہم یہیں سے کنٹینیو کروائیں گے. بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد آتے ہیں. حاضر خدمت ہیں. آج ہمارا آخری شو ہے اور غالباً آج 10 محرم الحرام ہے. نواسہ رسول اور آپ کے جو رفقا تھے, آپ کے جو ساتھی تھے, آپ کے بھائی بھتیجے, آپ کی بہنیں, ان پر کیا گزری
इस पर हम रोशनी डाल रहे हैं। मोना काज़मी साहब को हमने रोका था, जी बीबी कंटिन्यू कीजिएगा। जी, तो नबी अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़िंदगी में हर मकाम पर हसन व हुसैन अलैहिस्सलाम की फ़जीलत को उजागर करके गए, और यही वजह है कि कहीं पुकारा हुसैन मिन्नी वाना मिनल हुसैन, तो कहीं फरमाते हैं कि इन्नल हुसैन मिसबाहुल हुदा व सफ़ीनतुन निजात, ये हुसैन हिदायत का चिराग है और सफ़ीना निजात है। सुभान और ये उस दौर के लिए नहीं था। अगर हम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम पर आते हैं तो क़यामत तक के लिए सफ़ीना निजात है। अगर हम दूसरे मसालिक को उठाकर देखें या मज़ाहिब को उठाकर देखें तो जहाँ इख्तिलाफ़ात अपनी जगह मज़ाहिब में पाए जाते हैं, लेकिन जहाँ इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम का नाम आता है हर कौम व मिल्लत एक हो जाती है और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को मानती है, क्योंकि वो मज़लूमियत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की, जैसे आगा साहब ने फरमाया कि जंग करने नहीं गए थे, क्योंकि बेशक जंग करने अगर जाते हैं तो वो अपनी ख़वातीन को और बच्चे को लेकर नहीं जाते, और जंग का आगाज़ भी और जंग का ऐलान भी इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम की तरफ से नहीं हुआ। यहाँ तक कि जब खैमे लग गए और 9 मुहर्रम आ गई, उस वक्त भी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया था कि तारीख़ में इस्लाम में जितनी जंगें हुई हैं इस्लाम से कभी पहल नहीं हुई। अल्लाह, पहला तीर चलेगा तो वहाँ से चलेगा, हुसैन इब्न अली की तरफ से पहला तीर भी नहीं चलेगा। तो वो पहला तीर जो चला वो भी फ़ौज अशकिया की तरफ से चला, और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ज़ाहिर है उसके बाद फिर जो सिलसिला शुरू हुआ, तो 10 मुहर्रम का दिन क़यामत का दिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जो हज़रत अली अकबर अलैहिस्सलाम की अज़ान से मुअज़्ज़िन लेकर गए हैं, और मुअज़्ज़िन पूरे रास्ते में अज़ान देता था, मौला नमाज पढ़ाते थे, सारी चीज़ें होने के बावजूद एक मसलहत थी कि 10 मुहर्रम की सुबह आई और मौला हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे हज़रत अली अकबर अलैहिस्सलाम से कहा कि आज आप अज़ान देंगे। सुभान, हर चीज़ में मकसद है, कोई चीज़ इमाम हुसैन की करबला में हमें बेमकसद नज़र ही नहीं आती। मकसद ये कि हज़रत अली अकबर अलैहिस्सलाम तारीख़ बताती है क्लियरली कि शबीह पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यहाँ तक कि मौला हुसैन फरमाते हैं कि बारे लाहम ये मेरा बेटा सूरत में, सीरत में, किरदार में, गुफ्तार में हर तरीके से मेरे नाना की शबी है, और जब मुझे मेरे नाना याद आते हैं तो मैं हज़रत अली अकबर की ज़ियारत कर लेता हूँ। तो मैं सॉरी कलामी के लिए माजरत, मौलाना आफ्ताब साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, मैं चाहूँगा कि उनसे भी हम रोशनी डलवाएं। मौलाना, क़यामत का दिन आज, क़यामत का दिन यूँ कि ऐसी क़यामत तारीख़ इस्लाम में गालबन नहीं मिलती कि जब किसी उम्मत के रसूल के बेटों और बेटियों को सताया गया हो। अगर मैं गलत हूँ तो मुझे दुरुस्त कीजिएगा, मैंने तो नहीं पढ़ा कि किसी नबी के उम्मतियों ने उसी के ही बच्चों को सताया, जिन घरों में वो रहते थे, उन्हीं नवासियों जिनको खिलाया करते थे, आप कंधों पर चढ़ के घुमाया करते थे, उन्हीं को, उन्हीं के लोगों ने, उम्मतियों ने काट दिया। आज के दिन क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 10 मुहर्रमुल हराम के हवाले से जो हमारी ये हसीन गुफ्तगू चल रही है, जिसमें हम खुश नसीब हैं कि हम हज़रत सैयदना इमाम हुसैन और आपके रफ़ाक़ा का इतना अच्छा तज़किरा कर रहे हैं। यहाँ एक बात कहता चलूँ कि जो जितने बड़े मनसब पर फायज़ होता है, अल्लाह तबारक व ताला उससे उतना बड़ा इम्तिहान लेता है। सुभान अल्लाह, जो कुर्बानी इस भी तो काबिल बड़ी होता होगी। है, हाँ, जो इस काबिल होता है। हाँ, यानी गोया के बात कहने का मकसद ये कि सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और आपके रफ़ाक़ा, आपके अहले खाना, वो उस मकाम और उस मनसब पर मौजूद थे, और उनकी शायान शान अल्लाह तबारक व ताला ने उनका इम्तिहान लिया, और वो उस इम्तिहान में ऐसे कामयाब हुए जैसा कि हज़रत सैयदना इस्माइल ज़बीहुल्लाह अपनी उस कुर्बानी में कामयाब हुए। उसी तरह से सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर जब वक्त आया तो आप भी अपनी उस कुर्बानी में और अपने उस फ़र्ज़ की अदायगी में और अपने उस इम्तिहान में जो है वो मुकम्मल तौर पर कामयाब हुए। सैयदना उक़बा बिन अकील हैं, उक़बा बिन समान, आप फरमाते हैं कि मैं हज़रत सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ मदीने से चला, मक्का तक गया, मक्का से लेकर इराक़ तक गया। फरमाते कि मैं इमाम हुसैन ने जगह ब जगह जहाँ भी पड़ाव डालते, जहाँ भी रुकते, वहाँ खुतबा इरशाद फरमाते, वह लोगों को वाज़ो नसीहत फरमाते। फरमाया कि मैंने इस पूरे सफ़र में
सैयदना इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु को कहीं पर भी ये कहते न सुना कि आपने ये कहा हो कि मैं जो है वो पीछे मुड़ूंगा या मैं जो है वो यजीद की बैत कर लूंगा। आपने जहां भी कहा तो आपने यही अल्फाज कहे कि मैं हुसैन इब्न अली कभी भी जो है बातिल की बैत नहीं करूंगा और हमेशा हक और सच का साथ दूंगा। तो 10 मुहर्रम उल हराम की जो तारीख है ये हक और बातिल का इंसाफ करने वाली तारीख है। और जब सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु 10 मुहर्रम का दिन है, जब सुबह के वक्त आज़ान दी जाती है, आप फरमाते कि आज़ान दो, आज़ान दी जाती है, इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नमाज पढ़ाते हैं, फजर की नमाज अदा की जाती है और फजर की नमाज के फ़ौरन बाद जो है हज़रत सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खुतबा इरशाद फरमाते हैं। और वो एक तवील खुतबा तारीख ने रकम किया और तारीख दानों ने उसको लिखा और जिस अंदाज से उसको लिखा कि इमाम हुसैन ने किस तरतीब से वहाँ गुफ्तगू फरमाई उस खुतबे में। सबसे पहले आपने अल्लाह तबारक व ताला की हम्द बयान की, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर दुरूद और सलाम के नजराने पेश किए और उसके बाद आपने लोगों को मुखातिब किया और कहा कि ए शिमर, तुम जानते हो कि मैं कौन हूं, तुम्हारा नसब और मेरा नसब। ए लोगों को मुखातिब किया, कहा कि तुम लोगों का नसब और मेरा नसब, क्या हमारा नसब बराबर है? क्या तुम ये बताओ कि क्या इस पूरी कायनात में, कैसा तारीखी जुमला, फरमाया कि ये बताओ क्या इस पूरी कायनात में इस वक्त कोई ऐसा शख्स मौजूद है जिसके पास ये टाइटल हो कि वो नवासा रसूल हो? सुभान अल्लाह, नहीं है कोई मौजूद, कोई नहीं। ये एक वाहिद वो शख्स है जो नवासा रसूल होने का एजाज रखता है और नवासा रसूल होने के साथ साथ शबीह रसूल है। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मुशाबे वो शख्सियत हैं। जिस तरह एक शायर ने कहा कि एक सीने तक मुशाबे, एक वहां से पांव तक। ये सैयदना इमाम हसन और हुसैन के बारे में फरमाया गया कि नबी इज़्ज़त इमाम हुसैन जो है वो चेहरे से लेकर सीने तक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुशाबे थे और हज़रत इमाम हसन जो है वो सीने से लेकर पांव तक हुजूर के मुशाबे थे। यानी शायर ने कहा कि एक सीने तक मुशाबे, एक वहां से पांव तक, हुस्ने सुब्तैन उनके जामों में है नीमा नूर का। यानी ये वो नूरानी शख्सियत है कि अल्लाह तबारक व ताला ने इनकी रूहों में जो है वो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तरबियत को पेवस फरमाया और इनके जिस्मों में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की रूहानियत और आपकी जिस्मानियत को रखा ताकि कोई देखे तो उसे जो है इन शख्सियत को देखकर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की याद आ जाए। और इस खुतबे में सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम लोग जो है अपने हाथों को मेरे खून से रखना चाहते हो, हालांकि तुम इस बात को अच्छी तरह जानते हो कि मैं और मेरा भाई हसन जन्नती नौजवानों के सरदार हैं। यानी वो तमाम बातें उन्हें याद दिलाई कि हो सकता है कि इनको कोई ऐसी बात समझ में आ जाए जिससे रहम आ जाए, जिससे इनको नसीहत मिल जाए, जिससे इनकी तरबियत हो जाए। इमाम हुसैन तो वो इमाम है ना, वो तो नसीहत करने आए। वो इस वक्त खुतबा जो दे रहे हैं वो नसीहत के लिए खुतबा दे रहे हैं और ऊंटनी पर सवार है, ऊंटनी पर सवार होकर आप खुतबा दे रहे हैं और खुतबा देते हुए आपने जो जो बातें इरशाद फरमाई, आपने कहा कि लोगों अभी भी वक्त है, तुम अभी, अच्छा एक और जुमला आपने फरमाया कि इस वक्त तुम भी कलमा गो मुसलमान और मैं भी कलमा गो मुसलमान हूं। इस वक्त हमारा और तुम्हारा रिश्ता भाइयों वाला है। जब तक हमारे दरमियान तलवारें नहीं चलती, तलवारें चलेंगी तो रिश्ता और हो जाएगा। अभी भी तुम्हारे पास वक्त है। अगर तुम जो है अपने खूनों को साफ कर लेते हो तो मैं इस बात की जमानत देता हूं कि कल बरोज़ क़यामत जो है जब महशर का मैदान बरपा होगा तो मैं अपने नाना जान हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बोलकर तुम्हारी सिफारिश करवाऊंगा और तुम्हें जो है वो जन्नत में दाखिल करवाऊंगा। बहुत खूबसूरत बात की मौलाना साहब ने और बिल्कुल नवासा रसूल ने खुतबात दिए, उनकी तबलीग की, समझाया, बताया और आप पर 2 या 3 मुहर्रम से गालबन सख्तियाँ की गई, आपका पानी बंद किया गया, आपको सताया गया, आपके बच्चों को सताया गया, आप पे जुल्म और जबर बढ़ाते गए ताकि किसी भी तरह इमाम हुसैन आली मकाम उस वक्त के ज़ालिम जाबिर यजीद की बैत की जा सके या बैत इमाम हुसैन से ली जा सके। लेकिन वक्त इमाम ने कहा कि आप मुझे जितना सता लें, मेरे बच्चे, मेरी बहनें, मेरे भाई सब दीन मुहम्मदिया पे कुर्बान हो जाएंगे, लेकिन हम आप जैसे जाबिर फासिक की बैत
नहीं करेंगे। तो एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हम शौकत हुसैन सियालवी साहब से जान सकेंगे, हम उनसे पूछेंगे कि उसके बाद असीरान करबला के खैमे जले और फिर आपको जंजीरों में जकड़कर यजीद के दरबार में ले जाया गया। फिर वो एक तवील सफ़र है और ऐसा सफ़र भी न गालबन पहले हुआ ना उसके बाद हुआ, वो कितने दुख और तकालीफ थी। और आप मुझे ये भी तारीख़ में मिलता है कि नवासे रसूल ने शमع गुल की और कहा कि मुझे इल्म है कि मैं कल शहीद हो जाऊँगा, जिसको अपनी जान बचानी है वो जान बचा ले, जिसको जाना है वो चला जाए। अगर जो मेरे सामने जाने से घबरा रहा है तो मैं शमع गुल कर देता हूँ, मैं अपना दिया बुझा देता हूँ, आप अपनी जानें बचाएं, आप चले जाएं। लेकिन तारीख़ ने देखा कोई नहीं गया और आपके जानिसारों ने कहा कि हम आपके साथ जामे शहादत नोश करेंगे। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आते हैं। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। 10 मुहर्रमुल हराम है और आज के दिन की मुनासिबत से आज ये प्रोग्राम है। 10 मुहर्रमुल हराम है और 1400 साल पहले 10 मुहर्रमुल हराम नवासे रसूल ने जो असीम कुर्बानी दी, हम आपके साथियों की कुर्बानी पर आपको, आपके साथियों पर खिराज तहसीन पेश करते हैं और हम आपके शुक्रगुज़ार हैं कि वो क्या शायर ने खूब कहा है कि इंसान को बेदार तो हो लेने दो, हर कौम पुकारेगी हमारे है हुसैन। तो आप अगर कुर्बानी न देते तो दीन इस्लाम गालबन इस लेवल तक या इस जगह तक न पहुंचता और ना ही हक़ और बातिल पे कोई बात करता। आपने बता दिया कि हक़ पर डटे रहें, खड़े रहें, चाहे आपकी जान क्यों न चली जाए। और दीन इस्लाम भी हमें इसी ही तालीमात की फ़रोग़ के लिए हिदायतें करता है। शौकत हुसैन सियालवी साहब के पास हम जाएंगे। सियालवी साहब, गालबन हम उस प्रोग्राम के उस लेवल तक आ चुके हैं तारीख़ इस्लाम की तमाम गुफ्तगू को लेकर के जब वो खैमे जल चुके हैं और नबी ज़ादियों को और बीमार करबला को अब ले जाया जाएगा, अब आपको कैद कर लिया जाएगा, फिर आपको उस सफ़र में आप पर पत्थर बरसाए जाएंगे, आपको बागी कहा जाएगा, क्या कहेंगे? जी साजिद हुसैन साहब, जैसे आपने कहा कि औलाद नबी के इस अजीम घराने पर उन बदबख्त यजीदियों ने मैदान करबला के अंदर जो है वो जुल्म बढ़ा दिया, सख्तियाँ बढ़ा दी। 7 मुहर्रमुल हराम शरीफ जब आया तो उन्होंने नहर फुरात पर भी पहरे लगा दिए, पानी भी बंद कर दिया गया। और फिर आपने शमा की बात की। 9 मुहर्रमुल हराम शरीफ को नवासे रसूल ने जब चिराग बुझाया और अपने मुहिब्बीन मुतवस्सिलीन से पहले कहा कि मैं आप सब पर राज़ी हूँ और आपको मैं दिल से इजाज़त देता हूँ कि आप में से जो जहाँ चाहे वो वहाँ जा सकता है। लेकिन उन तमाम ने बैक ज़बान होकर के कहा कि ए नवासे रसूल, हम इस वक्त आपको तन्हा यहाँ छोड़ कर के हरगिज़ नहीं जाएंगे। सुभान अल्लाह। आज अगरचे हम आपको छोड़ कर के चले गए तो कल क़यामत के दिन अल्लाह और अल्लाह के रसूल को क्या मुँह दिखाएंगे। आज हम आपके कदमों पर अपनी जानें निसार करेंगे, आपके कदमों पर हम अपनी जानें कुर्बान करेंगे, हम यहाँ से लौट कर नहीं जाएंगे। फिर वो जो शब आशूर थी, यानी 9 मुहर्रम और 10वीं शब थी, तो सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फिर अपने तमाम रफ़क़ा साथियों से कहा भाई आराम करें, लेकिन आप अपने खेमे में जा कर के अल्लाह की मुक़द्दस किताब उठाते हैं और कलामुर रहमान की तिलावत शुरू कर देते हैं। कुरान पढ़ते पढ़ते नवासे रसूल जब कुछ देर के लिए आराम फरमाते हैं,
نیند کا غلبہ ہوتا ہے تو حالت خواب کے اندر سلطان الانبیاء امام الانبیاء نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کی جلوہ گری ہوتی ہے، اور سرکار نے امام حسین کو اپنی آغوش میں لے لیا اور آپ کے سینے پر ہاتھ رکھ کے دعا کی، اللہم اعطِ الحسین صبرا و اجرا، اللہ میرے حسین کو صبر اور اجر کی دولت عطا فرما۔ اور وہاں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام حوصلہ بڑھا رہے ہیں اور فرما رہے ہیں کہ بیٹا ہم تمام حالات سے بے خبر نہیں ہیں، باخبر ہیں، بنفس نفیس ہم ہر چیز کو دیکھ رہے ہیں، آپ گھبرائیں نہیں، پریشان نہ ہوں، اور یہ جو بدبخت جن پر بدبختی غالب آ چکی ہے اور یہ جو آپ کے خون کے پیاسے بنے ہوئے ہیں، ان کی دنیا اور آخرت تباہ اور برباد ہو چکی ہے۔ اب یہاں ہم پہلے اس میں آپ نے ایک سوال کیا تھا، اس کو بھی میں کمپلیٹ کرتے ہوئے آگے بڑھوں، تو میں عرض کر رہا تھا کہ جب حضرت امام حسین نے اعلان ایک بات نہیں کیا، لیکن جب آپ ان خطوط کی وجہ سے تشریف لے گئے اور آپ نے تو بالکل اٹل فیصلہ کر دیا تھا کہ میں نے اس بدبخت کی بیعت تو کرنی ہی نہیں ہے، اور کیوں یہ بھی میں آپ کو بتا دوں اپنے حاضرین و ناظرین کو کہ نواسہ رسول نے کیونکہ آپ کی فصاحت و بلاغت پر، علمی مقام پر، آپ کی اخلاقیات پر، آپ کے تقوی پر، آپ کی پرہیزگاری پر، آپ کی عبادت پر ہم کون کون سے پہلو پر غور کریں، پوری کی پوری سیرت آپ کی بے مثل و بے مثال ہے۔ نواسہ رسول نے اللہ کی مقدس کتاب پر نظر ڈالی، قرآن کہتا ہے وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى، اللہ کہتا ہے کہ نیکی کے معاملے میں، پرہیزگاری کے معاملے میں ایک دوسرے کی مدد کرو، وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ، برائی کے معاملے میں، زیادتی کے معاملے میں ایک دوسرے کی مدد نہ کرو۔ امام حسین جانتے تھے کہ یہ بدبخت ہے، یہ برا ہے، برائی کر رہا ہے، برائی کی طرف لوگوں کو جا رہا ہے، لے کر کے جا رہا ہے، اس لیے آپ نے منع کر دیا کہ جان جاتی ہے تو چلی جائے، اسلام کے نام پر اپنی جان حسین تو قربان کر دے گا، پر نانا کے دین پر کوئی حرف نہیں آنے دے گا۔ اب میں عرض کروں، آپ جب تشریف لے گئے، آپ بھی ماشاءاللہ تاریخ کا اور روایات کا مطالعہ کرتے ہیں اور علماء سے بھی بڑا گہرا آپ کا تعلق ہے، اس قافلے کے اندر کتنے نفوس تھے؟ 82 ٹھیک ہے، ٹوٹل 82 نفوس پر یہ قافلہ مشتمل تھا، اچھا، جس میں 72 شہید ہوئے نا، 72 تو شہید ہوئے، اب 82 نفوس پر جس میں مستورات عورتیں تھیں، بچے بھی تھے، ٹھیک ہے، اور اس میں بچی جناب سیدہ سکینہ بھی تھی، ٹھیک ہے، تو ٹوٹل 82 ہیں، اس میں سے 72 نفوس جو ہے وہ شہید ہو گئے، صحیح، باقی کتنے بچے؟ 10، ٹھیک ہے، وہی مستورات سید امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ٹھیک ہے، صرف مردوں میں سے امام زین العابدین بیمار کربلا بچ گئے، صحیح، باقی مستورات تھی ساری کی ساری۔ اچھا، اب اس پہ جب ہم تاریخ کا مطالعہ کرتے ہیں ساجد حسین صاحب، تو اس میں ہمیں مختلف اقوال ملتے ہیں۔ ایک قول ملتا ہے کہ اہل بیت کے افراد اس میں 16 تھے، ایک قول ملتا ہے اہل بیت کے افراد 17 تھے، صحیح، ایک قول ملتا ہے اہل بیت کے افراد 19 تھے، ایک قول ملتا ہے اہل بیت کے افراد 21 تھے، چلے ہم 21 والے قول کو لے لیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ باقی کون تھے؟ باقی صحابہ کرام تھے یا صحابہ کرام کی اولاد تھی، صحیح، ٹھیک ہے، ایسا نہیں ہے ٹھیک ہے کہ میدان کربلا کے اندر حضرت امام حسین کے ساتھ صحابہ نہیں تھے، ایسا نہیں ہے، امام حسین کے ساتھ صحابہ بھی تھے اور صحابہ کی اولادوں میں سے بھی تھے، اور پھر اسی طرح حضرت امام حسین کے بھائیوں پر جب ہم غور کرتے ہیں تو حضرت امام حسین کے ساتھ حضرت امام حسین کے بھائی حضرت عباس علمدار مطلقاً نہیں تھے، بلکہ حضرت امام حسین کے 9 بھائی میدان کربلا میں تھے۔ سبحان اللہ، کتنے بھائی؟ 9 بھائی، 9 بھائی، اگر آپ اجازت دیں تو میں نام بھی بتا دوں، حضرت امام حسین، حضرت عباس علمدار، حضرت ابو بکر بن علی، حضرت عمر بن علی، حضرت عثمان بن علی، اور اسی طرح محمد الاوسط، اسی طرح حضرت عبداللہ بن علی، اور اسی طرح حضرت عبید اللہ بن علی، حضرت جعفر بن علی، یہ 9، اور حضرت جعفر بن علی، یہ 9 بھائی حضرت امام حسین کے میدان کربلا کے اندر تھے۔ تو لہٰذا میدان کربلا کے اندر نواسہ رسول نے جو قربانی دی،
आपने अल्लाह की मुक़द्दस किताब कुरान पर अमल किया। अच्छा, यहाँ मैं आखिर में एक बात ये करना ज़रूरी समझता हूँ। लोग कहते हैं कि वो भी तो नबी का कलमा पढ़ते थे, अपने आप को मुसलमान कहते थे। अच्छा, फिर हमें अफसोस होता है कि बाज़ लोग उनके लिए, यजीदियों के लिए जो है वो नरम गोशी, या उनके लिए जो है वो इस तरह के हीले बहाने, उनके लिए भी कोई एक जी, अल्फाज मैं वही अर्ज कर रहा हूँ, मैं वही अर्ज, देखें जैसे मैं तो अक्सर अपने मतलब जब जिक्र आता है जी, जी, शिमर लईन का और यजीद और जी, जी, उसकी लोगों का, और उस वक्त के ये जो थे उमर बिन साद, जी, है ना, इस तरह के जो अमर लोग बिन थे, साद, है ना, अमर बिन साद नालतान, बिल्कुल के ऊपर, है ना? बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही है, ऐसा ही है। सारे लानत के मुस्तहिक के हकदार हैं जिन्होंने दुनिया और आखिरत अपनी तबाह और बर्बाद की। मैं अर्ज करूं, देखें जो लोग कहते हैं जी वो भी नमाज पढ़ते थे, यजीद के खैमे में भी तो अजान हो रही थी। मैं अब यहाँ कुरान की दावत पेश करता हूँ। हम कुरान से पूछते हैं कि कुरान तू बता कि अल्लाह कहाँ है। मान लेता हूँ कि नमाज इमाम हुसैन के खैमे में भी थी, नमाज यजीद के खैमे में भी थी, अजान इमाम हुसैन के खैमे में भी थी, अजान वहाँ भी थी। अब कुरान क्या कहता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालो, इस्ताइनु, मदद चाहो, बिस्सब्र, सब्र से, वस्सलात, और सलात से, इन्नल्लाह मअस्साबिरीन, बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। अब आप मैदान करबला के अंदर देखें, नमाज वहाँ भी है, यहाँ भी है, अजान वहाँ भी है, यहाँ भी है, लेकिन रब क्या कहता है, इन्नल्लाह मअस्साबिरीन, कि अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। अब हमें देखना पड़ेगा कि सब्र इमाम हुसैन के खैमे में था या यजीद के खैमे में था। यकीनी तौर पर हुसैन के खैमे में था। तो कुरान से ये नतीजा निकला कि अल्लाह भी हुसैन के साथ, अल्लाह भी हुसैन के साथ है। और बिल्कुल आप को बहुत सारी अहदीस आपके लिए भरी पड़ी हैं और आपके फ़ज़ाइल किसी से ढके छुपे नहीं हैं। सैयदा मुना काज़मी साहिबा, ख़वातीन का भी बड़ा किरदार है। बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैह पर बहुत कुछ गुज़रा, फिर आपका खुतबा जो कि ग़ालिबन तारीख़ में इस तरह का खुतबा नहीं मिलता कि ज़ैनब की ज़बान में लहजा अली का है। मैं चाहूँगा कि इस पे आप रोशनी डालें। बेशक ख़वातीन का बड़ा किरदार रहा, और जब तक रहा, जब तक इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जब तक शहीद नहीं हो गए उस वक्त तक ख़वातीन खैमों से बाहर नहीं आई। लेकिन जब इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम को शहादत के लिए जीन से ज़मीन पर आए, अल्लाहु अकबर, एक चीज़ मैं ज़रूर यहाँ पर क्लियर करती चलूँ कि मदीने से असहाबे अंसारे हुसैन नहीं चले थे। मौला जब चले तो दावत देते हुए चले, हर एक को हक़ की दावत देते थे, और फ़कत एक जुमला था कि मेरे साथ चलो, दुनिया नहीं है लेकिन हौज़ कौसर पे मेरे नाना तुम लोगों का इंतज़ार कर रहे हैं। और 9 मुहर्रम को जो चराग गुल किया था तो उसमें भी अपने खुतबे में ये जुमला मेरे मौला ने बोला था। तो मौला जब वहाँ तक आए ना, जब जीन से ज़मीन पर आए, उस वक्त जनाब ज़ैनब सलामुल्लाहि अलैहा ने 70 कदम के फासले से खड़े होकर देखा। आज भी करबला में वो सारी निशानियां मौजूद हैं, जो जाते हैं वो ज़ियारत करके आते हैं कि अपने भाई का गला शिमर लईन कैसे काट रहा था। एक बहन अपनी आँखों से देख रही थी, एक 3 साल बच्ची अपनी आँखों से देख रही। एक ख़ास तरतीब है 10 मुहर्रम। ये खुतबात तो बीबी ज़ैनब के बाद में आते हैं, लेकिन 10 मुहर्रम अपने अंदर एक तरतीब रखती है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने शहीदों में भी एक तरतीब रखी। अगर हम पूरा वाक़े करबला फ़कत 10 मुहर्रम उठाकर देखें तो नमाज फ़जर के बाद से जो शहीद होना स्टार्ट हुए तो वो अंसारे इमाम हुसैन, पहले असहाबे हुसैन गए, एक के बाद एक जाते रहे, और उसके बाद मौला के जो रिश्तेदार रिलेटिव्स थे वो लोग जाते रहे, और सबसे आखिर में इमाम की अपनी औलादें। इसलिए और सबसे आखिर में अगर देखा जाए तो जिस वक्त सब शहीद हो चुके इमाम हुसैन तन्हा रह गए, उस वक्त जाते हैं और एक बुलंद टीले पर एक आवाज़ बुलंद करते हैं, हल मिन नासिरिन यंसुरना, अल्लाह है कोई मेरी मदद को आने वाला। और जब मदद के लिए आते हैं, जब वो मदद के लिए पुकारते हैं, तो पुकारने का मकसद ये नहीं था कि सबकी शहादतों के बाद इमाम हुसैन बच जाना चाहते हैं। लोग बाज़ दफ़ा इसको गलत रुख देते हैं। वो इमाम हुसैन दुनिया को ये बताना चाहते थे कि मैंने एक इस्तिगासा इसलिए बुलंद किया कि कल को मेरी शहादत के बाद कोई मुसलमान ये ना कह दे कि हुसैन बुलाते तो हम ना आते। अल्लाह, बहुत सारे असहाबे आप बुलाते तो हम आ जाते, बिल्कुल आ जाते। तो ये हुज्जत भी, क्योंकि इमाम वक्त हैं, जानते हैं, ये हुज्जत भी मौला को तमाम करनी थी, और इस हुज्जत को तमाम किया जा रहा था करबला में। और यहाँ तक कि एक असहाबे हुसैन ऐसे हैं
کہ صحابی حسین کہ جنہیں خط لکھ کر بھی بلایا امام حسین نے. تو جب آخری استغاثہ بلند کیا کہ ہے کوئی میری مدد کرنے والا, تو اس کے بعد خیام حسینی میں کوہرام برپا ہوا. اللہ اکبر. ایک 6 مہینے کا بچہ, مطلب یہ اس گھرانے کے بچے ہیں, اپنے آپ کو جھولے سے گرا دیا کہ جیسے زبانے بے زبانی میں کہنا چاہتی ہوں کہ ابھی میری قربانی باقی ہے. اگر کہا جائے کہ صرف جنگ تھی یا حق و باطل کی جنگ تھی, تو دنیا کی کسی جنگ میں کسی مقام پر چھوٹے بچے کبھی بھی مستحق نہیں ہوتے کہ ان کے اوپر تیر چلایا جائے, اور تیر بھی ایسا کہ اتنی چھوٹی سی 6 مہینے کے بچے کی گردن, اور وہاں سے عرب کا مشہور تیر انداز وہ جب تیر چلاتا ہے ہرملہ لعین, تو وہ سہ بھالا تیر جس کے 3 منہ ہیں, جو اونٹوں کو نہر کرنے کے لیے عرب میں استعمال ہوا تھا, وہ حسین ابن علی علیہ السلام کی سب سے چھوٹی قربانی کے لیے کیا گیا. تو یہ سب سے بڑی مظلومیت ہے. اس سے پہلے مولا نہیں روئے, لیکن اس چھوٹے سے جنازے پر امام حسین ابن علی علیہ السلام نے 7 چکر لگائے خیمے کے کہ اب میں کیسے اس چھوٹے سے جنازے کو ماں کے سامنے لے کر جاؤں. ہم شہادتوں پہ نہیں روتے, ہم اس مظلومیت پہ روتے ہیں کہ جب اندر لے کر گئے ہیں اور اپنی ابا کا دامن ہٹایا ہے, تو ماں نے دیکھ کے کہا, جب وہ سہ بھالے تیر سے شہید ہوتے دیکھا تو کہا تیرے جیسے بھی نہر کیے جاتے ہیں. یہ ماں کا جملہ تھا. پھر خیمے کے پیچھے لے جا کر امام حسین علیہ السلام نے ہاتھوں سے تلوار سے قبر کو کھودا, بیٹے کو دفنایا, اور دفنانے کے بعد فرماتے ہیں قبر پہ بیٹھ کر کہ جب کسی کو دفنایا جاتا ہے تو قبر پہ پانی ڈالا جاتا ہے. تمہارا بابا اتنا مظلوم ہے کہ آج میرے پاس پانی نہیں. آنسوؤں سے تر کیا, اتنا گریا کیا کہ قبر حضرت علی اکبر آنسوؤں سے, حضرت علی اصغر آنسوؤں سے تر ہو گئے. اور اس کے بعد امام حسین تنہا آخری رخصت لے کر پہنچے میدان کربلا. لیکن کربلا کا جو 10 محرم اور شام غریباں, وہ غریبوں کی شام اتنی کہ امام حسین علیہ السلام زخموں سے چور چور. امام سید سجاد علیہ السلام سے مدینے میں کسی نے سوال کیا تھا کہ آپ کے بابا کے جسم پر کتنے زخم تھے, تو انگوٹھی کا نگینہ دکھا کر بتاتے ہیں کہ اتنی جگہ بھی جسم پر خالی نہ تھی کہ وہاں سے وہ جگہ سلامت ہوتی. اتنے زخم کہ دنیا کے ہر ہتھیار سے مولا فرماتے میرے بابا کو مارا گیا. جس کے ہاتھ میں تیر تھا وہ تیر مارتا تھا, جس کے ہاتھ میں تلوار تھی. 9 لاکھ کا لشکر تھا, اور امام حسین علیہ السلام اس کے بیچ میں تنہا تھے. جس کے پاس کوئی ہتھیار نہیں تھا وہ خاک کربلا اور پتھر اٹھا کر امام حسین علیہ السلام کو مارتا تھا. عالم یہ تھا کہ مولا زخموں سے چور چور خاک کربلا پہ موجود ہیں اور بے سدھ پڑے ہیں. شمر لعین ان کی ملونیت کا, ہم ان کی سفاکیت کا ہم اندازہ ہی نہیں لگا سکتے. کہ ایک مرتبہ وہ تاریخ میں یہ جملے موجود ہیں کہ امام حسین ابن علی کا روب اتنا تھا کہ قریب کوئی نہیں جاتا تھا, کہیں زندہ تو نہیں ہے, کہیں ہمیں تو تلوار سے نہیں مار دیں گے. تو وہ کہتا ہے کہ تم لوگ خاموش ہو جاؤ, میں پتہ لگاتا ہوں حسین ابھی زندہ ہیں یا حسین دنیا سے کوچ کر گئے. تو ایک مرتبہ اشارہ کر کے کہتا ہے اشارتاً کہ جاؤ تم سارے اب جا کے خیام حسین ہی لوٹ لو. جب عورتوں اور بچوں کی بات آئی نا, امام حسین علیہ السلام اپنی ہتھیلیوں پہ ایسے اپنے آپ کو اٹھایا اور اٹھا کر کہا کہ جب تک میں زندہ ہوں تم میں سے کسی کی مجال نہیں ہے جو میرے خیموں پہ جا کر حملہ کر دے. اور اس نے اس کے بعد سینے پر سوار ہو کر نواسہ رسول کے گلے پر خنجر چلایا. اس کے بعد جب خیمے لوٹے گئے تب بیبیاں جو ہیں وہ باہر آئیں, اور وہ شام, یہ شام غریباں, یہ غریبوں کی شام, مظلوموں کی شام, یتیموں کی شام, بیواؤں کی شام, یہ بہت بہت زیادہ جو کہتے ہیں جسے کہ قیامت کی کلیجہ پھٹ رہا ہے. بالکل ایسا ہی بالکل ایسا ہی ہے. اب جلتے خیموں کو جب جلا دیا گیا تو کسی نے آواز دی کہ امام سید سجاد غشی کے عالم میں جلتے ہوئے خیموں میں. یہاں سے جناب زینب سلام اللہ علیہا کا کردار شروع ہوتا ہے. یہاں سے بیبیاں اپنا کردار دکھاتی ہیں, اور خیموں میں جلتے ہوئے, راوی کہتا ہے کہ جلتے ہوئے خیموں میں علی کی بیٹی نے چھلانگ ماری ہے, اور جا کر جیسے مزدور کوئی سامان اٹھاتا ہے ویسے اپنے بھتیجے کو لے کر باہر آئی ہیں اور آ کر لٹایا. وہ رات تھی جناب زینب کی شام غریبہ کی کہ عباس کی بہن عباس بنی. انہوں نے ٹوٹے ہوئے نیزے کی انی کو اٹھایا, بچوں کو بیچ میں بٹھایا, خواتین کو چاروں طرف ایک گھیرا لگا کر بٹھایا, اور خود چاروں طرف پہرا دینا شروع کر دیا. یہاں سے کردار زینب سٹارٹ ہوتا ہے. اور جب 11 محرم کی صبح آتی ہے تو وہی پس گردن ماؤں کے ہاتھوں کو باندھ دیا جاتا ہے,
اور زنجیروں میں سید سجاد علیہ السلام کو اتنا لپیٹا جاتا ہے کہ وہ 23 یا 25 سال ہمیں عمر ملتی ہے کہ جوانی میں وہ اتنا بار تھا ان زنجیروں کا کہ وہ جھک کر اللہ چلا کرتے تھے. اور جب پس گردن سے بیویوں کو باندھا گیا تو یہ قیامت یہاں سے بھی شروع ہوتی ہے. نہ امام حسین علیہ السلام نے رحم مانگا تھا اور نہ کسی نے رحم کیا، نہ کسی نے رحم کیا. اور پھر یہ سفر اتنا دردناک سفر بیویوں نے طے کیا اور غالباً یہ سلسلہ چلتا رہا، ایام محرم چلتا رہا، دن گزرتے گئے، شہادتیں ہوتی رہیں. مولانا خواجہ آفتاب صاحب چونکہ ہمارے تو سن کے کلیجے پھٹ جاتے ہیں، ہم تو یہ مصائب سن نہیں پاتے. اس وقت کے لوگوں نے یہ ظلم کیسے کیا، وہ آنکھیں ان کی تھیں لیکن وہ اندھے تھے، ان کو نہیں پتہ چلا کہ یہ ہم کیا اپنے لیے کیا ہم جہنم خرید رہے ہیں. کیا کہیں؟ البدایہ والنہایہ کی روایت ہے، سیدنا انس بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرے نواسے کو اس سرزمین میں قتل کیا جائے گا جس کا نام کربلا ہوگا، اللہ، اور تم میں سے جو شخص اس وقت موجود ہو اسے چاہیے کہ ان کی مدد کرے. سبحان اللہ. اور یہ سیدنا انس بن حارث یہ وہ شخصیت ہیں کہ انہی کے قول سے یہ فرمان رسول ہے، اور یہ میدان کربلا میں بھی موجود تھے اور حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قافلے میں شہادت کا مقام بھی انہیں ملا. اچھا، جہاں ہم بات کر رہے ہیں کہ 10 محرم الحرام کو امام حسین نے، جس طرح ہم نے بات کی کہ آپ نے خطبہ دیا، آپ نے لوگوں سے تعلیم فرمائی، لوگوں کو سمجھایا، بتایا، ساری چیزیں اپنی جگہ، اور وہاں سامنے ایک بہت بڑا لشکر ہے اور ہزاروں کی تعداد کا لشکر ہے جو اس سارے منظر کو دیکھ رہا ہے، اور وہ سارا منظر ان کے سامنے ہے. لیکن قربان جائیں کہ جس وقت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جس کو کہتے ہیں کہ حجت تمام کر رہے ہیں، آپ ایک بار بتا رہے ہیں، ایک بار سمجھا رہے ہیں کہ تاکہ کل بروز قیامت کوئی شخص یہ سوال نہ کرے کہ حسین نے ہمیں بتایا نہیں تھا. اور اسی لمحے جب امام حسین جو ہے وہ بتا رہے ہوتے ہیں اور کسی کو کوئی فرق نہیں پڑ رہا ہوتا، اور لوگ تلواریں تان کر کھڑے ہوتے ہیں کہ امام حسین کو جو ہے معاذ اللہ قتل کر دیں گے، شہید کر دیں گے، اسی دوران کیا ہی واقعہ رونما ہوتا ہے کہ ایک شخص اس شمر کے قافلے سے، ابن زیاد کے قافلے سے نکلتا ہے اور نکل کر آگے بڑھ کر اس قافلے کی جانب منہ کرتا ہے. پہلے وہ امام حسین کے قافلے کی جانب آگے بڑھتا ہے اور پھر پیچھے کی طرف رخ کرتا ہے اور ان کو دیکھ کر کہتا ہے کہ تم تو سب لوگ بدبخت ہو، تم بدبخت لوگ ہو. تم جب کوفہ سے نکلے تھے تو تم نے یہ کہا تھا کہ امام حسین کو ہم صرف روکیں گے، اور تم نے مجھے بھی اس کام میں شامل کیا اور جو ہے تم نے مجھے اس کام کا حصہ بنایا، اور میں شرمندہ ہوں اس بات پر. اور آپ گئے اور آپ نے جا کر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ سے جا کر معافی مانگی. اور شخص کون تھا؟ اس شخص کو آج حر کے نام سے جانا جاتا ہے. یہ حر نام کا مجاہد، یہ وہ مرد مجاہد تھا جس نے جب امام حسین کی بات کو سنا تو وہ باتیں اس کے دل پر اثر کر گئی اور فوراً اس پر لرزہ طاری ہو گیا، اور یہ دوڑ کر وہ جو ہے باطل کا قافلہ چھوڑ کر حق کے قافلے میں شامل ہو گیا. اور سب سے پہلے اس نے امام حسین سے معافی مانگی، کہا کہ امام آپ مجھے معاف کر دیں، میں نے آپ کو روکا. کیونکہ کوفہ کی جانب سے پہلا جو روکنے والا تھا وہ یہ حر تھا، اس نے آ کر امام حسین کے قافلے کو روکا تھا. تو کہا کہ میں نے آپ کو روکا اور واپس نہ جانے دیا، میں آج شرمندہ ہوں اور میں آپ سے معافی کا طالب ہوں. امام حسین کیونکہ وہ جس گھرانے سے ہیں وہ گھرانے نبوت کے ایسے مقام سے تعلق رکھتے ہیں جہاں ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت کو دیکھتے ہیں کہ آپ علیہ السلام پر جو لوگ تلواریں لے کر آئے جو قتل کرنے کے ارادے سے آئے، لیکن جب ان کا دل پھر گیا انہوں نے معافی مانگی، حضور نے معاف فرما دیا. تو اسی طرح امام حسین نے وہی کردار ادا کیا اور آپ نے کہا کہ جاؤ تجھے امان ہے، تجھے معافی دی. اور وہ خوش نصیب شخص، وہ ایک حر جو ہے کچھ لمحوں پہلے اگر دیکھا جائے تو وہ ایک باطل قافلے میں شامل تھا اور جو ہے وہ بد نصیبوں میں شامل ہوتا، لیکن اس کی چند لمحوں کی وہ جو
پلٹا کھانا تھا، چند لمحوں کی تبدیلی تھی، چند لمحوں کی اس کی غور و فکر کرنا تھا کہ اس کو جو ہے ایسی زندگی مل گئی، گویا کہ وہ شہید تو ہوا لیکن اس سے وہ زندگی، ابدی زندگی ملی جس میں اس کو امام حسین کا ساتھ مل گیا، جسے اسے جو ہے نواسہ رسول کا ساتھ مل گیا، اور اس نے نواسہ رسول کے ساتھ جو ہے وہ وفاداری اور جانشینی کا جذبہ ظاہر کرتے ہوئے امام حسین کے قافلے میں شہادت کا مقام حاصل کیا۔ اور یہ دیگر جو تمام لوگ جو امام حسین کے قافلے میں شہید ہوئے، یقیناً وہ مبارکباد کے مستحق ہیں۔ ہم کچھ دن پہلے بھی یہی بات کر رہے تھے کہ جتنی بھی ہم باتیں کر لیں، جتنا بھی یہ ساری چیزیں ہیں، لیکن یہ دیکھیں ساجد بھائی کہ یزید ابن زیاد، اس کے قافلے شمر، جتنے بڑے بڑے ظالم تھے، بڑے بڑے اس دور میں ان کو فخر تھا کہ ہمیں حکومتیں ملیں گی، ہمیں گھر بنگلے ملیں گے، ہمیں جو ہے بڑی بڑی جائیدادیں اور سونے و اشرفیاں ملیں گی۔ کہاں گئے آج وہ لوگ؟ آج ان کا نام باقی نہیں، کوئی ان کا اچھے انداز سے نام لینے والا نہیں۔ لیکن امام حسین کو دیکھیں، آج امام حسین کا نام رہتی دنیا تک باقی ہے۔ آج امام حسین کا نام جو ہے عزت اور احترام اور عقیدت اور پیار اور محبت سے لیا جاتا ہے، نہ صرف امام حسین کا بلکہ امام حسین کے ساتھ جتنے بھی رفقا تھے سب کا اتنا اسی قدر احترام کیا جاتا ہے، سب کی عقیدت کی جاتی ہے۔ اور دوسری جانب جنہوں نے امام حسین کا ساتھ نہ دیا، انہیں آج جو ہے وہ برے لفظوں سے یاد کیا جاتا ہے۔ تو اس سے ہمیں ایک بات پتہ چلتی ہے، 10 محرم الحرام ہمیں اس بات کا درس دیتا ہے کہ ہمیں ہمیشہ حق کے ساتھ رہنا ہے۔ اگر ہم ہمیشہ حق کے ساتھ رہیں گے تو اگر وقتی کوئی فائدہ نہ بھی ملا، وقتی اگر کوئی ہمیں آسائشیں نہ بھی ملی، تو قیامت والے دن انشاءاللہ اس کا بہت بڑا فائدہ ملے گا، اور جب ہم حق کے ساتھ ہوں گے تو اللہ انشاءاللہ ہمارے ساتھ ہوگا۔ بہت خوبصورت بات کی مولانا صاحب نے، اور بالکل حدیث نبوی بھی ہے کہ جب آپ کسی کے ساتھ ظلم ہوتا دیکھیں تو اس ظلم کو روکیں، جب آپ روک نہیں سکتے تو کوشش کریں کہ ان کو افہام و تفہیم سے دور کریں، لیکن آخری درجہ جو بیان کیا گیا کم از کم دل میں تو کہیں کہ وہاں زیادتی ہو رہی ہے، وہاں ظلم ہو رہا ہے۔ تو نواسہ رسول نے اس ظلم اور زیادتی کو روکنے کی کوشش کی، دین تبلیغ کی، اس دین تبلیغ کرتے کرتے آپ جام شہادت نوش کر گئے، اور آپ کی شہادت، آپ کی جو فیملی تھی ان کی جو ایک طویل داستان ہے، ہم نے اس پہ خراج تحسین پیش کیا۔ امید ہے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرمائے، اور نواسہ رسول اور آپ کی قربانی ہم گزر جائیں گے، ہمارے بعد کئی نسلیں آئیں گی، وہ اس پر بات کرتی رہیں گی، آپ کی قربانیوں کو خراج تحسین پیش کرتی رہیں گی، کیونکہ آپ بقائے دین ہیں، آپ نے ہی دین بچایا، دین نے آپ کے پاس آ کے پناہ لی اور آپ نے اس کو پائے تکمیل تک پہنچایا۔ اگر آپ ادھر سر جھکا لیتے، اگر آپ بیعت یزید کر لیتے تو غالباً یہ دین ہماری نسلوں تک اتنا جلدی نہ پہنچتا۔ آپ نے قربانی دینا پسند کی، آپ نے جو الفاظ کہے وہ تاریخ بن گئے۔ آپ نے کہا مجھ جیسا تجھ جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا، اور تاریخ نے دیکھا ہوا بھی ویسا ہی۔ آج کا یہ اتنا ہی، مجھے ساجد حسین اور ہماری پوری ٹیم کو اجازت دیجیے، اور غالباً میں شکریہ ادا کروں گا ہماری تمام ٹیم کے لوگوں کا، اسپیشلی رحمان سے لے کے زاہد، ہمارے بابو بھائی، اور اس کے بعد آل عباس سے لے کے شہزاد بھائی سے لے کے بلال بھائی سے لے کے فرحان بھائی سے لے کے حاجی عبد المجید آدم صاحب، تمام لوگوں کی کوششوں اور کاوشوں سے یہ پروگرام ہم کر پاتے ہیں، اور ریلی اپریشیٹ ایک مرتبہ پھر سے انور بھائی سے لے کے راشد سے لے کے منور کا بھی شکریہ۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔